हैं आया नंबर 234 पर। यह है हमारी आया नंबर 234। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वल्लज़ीना, और वो जो युतवफ़्फ़ौना, फौत कर लिए जाते हैं, मिनकुम, तुम में से, वयज़रूना, और वो छोड़ जाते हैं, अज़वाजन, बीवियां, यतरब्बसना, वो इंतजार में रखें, बिअन्फुसिहिन्ना, अपने आप को, अरबा, चार, अशहुरिन, महीने, व अशरा, और 10 दिन, फाइजा, फिर जब, बलगना, वो पहुंचे, अजलहुन्ना, अपनी इद्दत को, फला, तो नहीं, जुनाहा, कोई गुनाह, अलैकुम, तुम पर, फीमा, इसमें जो, फ़अलना, वो करें, फी अंफुसिहिन्ना, अपने नफ्सों के बारे में, बिलमारूफ, साथ भरे तरीके के, वल्लाहु, और अल्लाह, बिमा, उसको जो, तामलून, तुम अमल करते हो, खबीर, खूब खबर रखने वाला है। और तुम में से मर जाएं और बीवियां छोड़ जाएं, मतलब जो मर्द हजरात जो हैं उनका इंतकाल हो जाता है और पीछे उनकी जो बेवा है उनकी बात की जाए, तो उन बीवियों को, जो बेवा है, 4 महीने 10 दिन तक अपने नफ्स को रोकना चाहिए। फिर जब वो अपनी मुद्दत पूरी कर लें तो तुम पर उसमें कोई गुनाह नहीं जो वो दस्तूर के मुताबिक अपने हक में करें, और अल्लाह उससे जो तुम करते हो खबरदार है। तो जनाब ये जो थी ये हमारी आयत थी, आया नंबर 234। और इसमें ज़रा हम एक नज़र देख लेते हैं मुश्किल वर्ड्स को। अब आपके सामने है वल्लवीना, और वो लोग, ठीक है, वल्लवीना, और वो लोग, यतवफ़्फ़ौना, जो फौत कर लिए जाते हैं। तो इसका जो रूट है आपके सामने वाव, फा और या है। तो वाही कहते हैं मुकम्मल को, पूरा ले लेना। इसका मतलब है कि पूरे का पूरा ले लेना, फौत कर लेना, क्योंकि मरने के बाद ना इंसान की रूह इंसान के बस में रहती है और ना जिस्म, दोनों ही चले जाते हैं। तो हम बात कर रहे थे युतवफ़्फ़ौना की, फौत कर लिए जाते हैं, वाउफा या इसका रूट है, और वाफी कहते हैं मुकम्मल को, कंप्लीट, पूरा का पूरा ले लेना। और मैंने इसका आपको मीनिंग एक्सप्लेन किया है कि पूरे का पूरा ले लेना मतलब फौत कर लेना, क्योंकि जब इंसान का इंतकाल हो जाता है तो ना तो इंसान की रूह इंसान के अपने इख्तियार में रहती है और ना जिस्म, दोनों ही चले जाते हैं। तो मौत के लिए यूजुअली ये लफ्ज इस्तेमाल होता है, मिनकुम, तुम में से, यानी मुसलमानों में से, ठीक है। वयदरूना, और वो छोड़ जाएं, तो आपके सामने वा इसका रूट है, छोड़ना, अपने हाल पर रहने देना, यानी जैसे हैं उसी सिचुएशन में जहां हैं रहने देना। फिर है अजवाजल, और इसका रूट है जा, वाव और जीम। और ये जौज की जमा है, बीवियां। ये तरबसना, वो इंतजार में रखें, मतलब कि वो रोके रखें, इंतजार करें, किस चीज का, इद्दत का, ठीक है, इद्दत गुजारें और उसके टाइम पीरियड को कंप्लीट करें, बिअन्फुसिहिन्ना, अपने आप को, साथ अपने नफ्सों, यानी अपने नफ्सों को, अपने आप को रोक के रखें, दे शुड स्टॉप देमसेल्व्स, किससे, निकाह से, ठीक है। किस चीज से रोकना है, या तरबसना भी अनफुसिहिन्ना, निकाह करने से रोकना है ड्यूरिंग द टाइम पीरियड ऑफ इद्दत, उसके बाद तो डेफिनेटली फिर वो अलाउ होगा। अब आगे इद्दत का टाइम पीरियड बता दिया गया है, अरबाता अशहुरिन व अशरा, कितने हैं ये, 4, अरबा, अरबाता, 4, अशहुरिन, महीने, व अशरा, और 10 दिन, ठीक है। अब आपके सामने क्या है, 4 महीने जो है और 10 दिन, तो शहर की जमा है अशहुर, ठीक है। और अशरन आपके सामने आइन शीन रॉ से है 10 दिन। तो ये 4 महीने और 10 दिन का जो है वो टाइम पीरियड है। इसको इंशाल्लाह एंड में मैं समराइज करूंगी। ये चांद के हिसाब से इद्दत पूरी करनी होगी। फाइदा, और फिर जब, बलगना, वो पहुंचे, वो पहुंच जाए, पहुंचना। अब आपके सामने बुलूगत भी इसी तरह से है कि इंसान एक चाइल्डहुड के टाइम पीरियड से गुजरता गुजरता किस तरफ को जाता है, बुलूगत की तरफ जाता है, ठीक है। आजालहुन्ना, अपनी इद्दत को,
अपनी मियाद को, टाइम पीरियड को, यानी कि इद्दत की मुद्दत खत्म कर चुके हैं, जो कि हमें आम एक अंदाजा के मुताबिक जो बताई गई वो 4 महीने और 10 दिन है। ठीक है। फला तो नहीं जुनाहा अलैकुम, कोई गुनाह तुम पर। ठीक। तो कोई गुनाह, कोई ब्लेम नहीं होगा तुम पर। किस पर? जो कि वली हैं, औलिया हैं। फीमा, उसमें जो फ़अलना वो करें, मतलब कि उस मामले में जो वो औरतें करें, फी अंफुसिहिन्ना, अपने नफ्सों के बारे में, अपने नफ्सों के मामले में, अपनी जात के बारे में जो भी वो करे, यू विल नॉट बी ब्लेम्ड, आपके ऊपर कोई इल्जाम नहीं होगा। बिल मारूफ, तो ये सारा कुछ जो है मारूफ तरीके से, भले तरीके से होना चाहिए, एक्सेप्टेबल वे में, रिस्पेक्टेबल तरीके से। वल्लाहु, और अल्लाह बिमा तअमलून खबीर, उसके साथ जो भी तुम कर रहे हो वो खूब खबर रखने वाला है। अब जो है जी हम इसको इंशाल्लाह डिटेल से देखते हैं, और इन दोनों आयात का आखिर में फिर जो है आपके सामने मैं खुलासा इकट्ठा करूंगी। अभी जी, वल्लज़ीना युतवफ़ौना मिनकुम, शुरू वाला पोर्शन देखिए कि जो लोग तुम में से वफात पा जाएं, यानी जिनकी अल्लाह ताला की तरफ से लिखी हुई उम्र खत्म हो जाए और वो वफात पा जाएं, वयज़ारून अज़वाजन, और वो बीवियां छोड़ जाएं, यतरब्बसना बिअन्फुसिहिन्ना अर्बअता अशहुरिन व अशरा, और वो अपने आप को फिर क्या करें, वो बीवियां छोड़ जाएं तो वो अपने आप को 4 महीने और 10 दिन तक इंतजार में रखें। शौहर के वफात पा जाने के बाद औरत पर फर्ज है कि वो 4 माह 10 दिन इद्दत में बैठे, खा मरने वाले ने उसके साथ सुहबत की हो या ना की हो, किसी तरह का रिलेशनशिप किया हो या ना किया हो। इवन दो जिसके साथ रिलेशनशिप नहीं भी हुआ उसकी भी यही इद्दत है, क्योंकि यही रूलिंग्स है, बताई गई हैं। हाँ, जो है हामला औरतें प्रेग्नेंट, तो जब तक उनकी जो है डिलीवरी हो जाएगी तब उनकी फिर वो इद्दत के खत्म होने का टाइम होगा। वजह हमल जो है होना चाहिए। जब शौहर फौत हो जाए तो औरत पर फर्ज है कि वो घर में 4 महीने 10 दिन ठहरे और इंतजार करे, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसमें जो हिकमत बताई है वो ये है कि 4 माह की मुद्दत में जो प्रेगनेंसी है वो डिक्लेयर हो जाती है, वाजे हो जाती है, और इवन इन द 5th मंथ जो बच्चा है वो पेट में हरकत करने लग जाता है, उसकी मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है। अब जो ये टाइम पीरियड है इद्दत का, और वो भी जो वफात से रिलेटेड है, ऐसी जो औरत है वो शौहर की वफात के बाद जो है वक़्त, मतलब जिस टाइम पीरियड में उसका इंतकाल हुआ, तो उस टाइम पीरियड में जिस घर में वो थी, रहाइश पजीर थी, उसी में रहेगी। किसी भी नीड के तहत वो जो है वो बगैर किसी हाजत या ज़रूरत के वहाँ से नहीं निकल सकती। ठीक है? किसी बहुत ज़्यादा ज़रूरत और हाजत रिक्वायर्ड है, लाइक सम टाइम ऐसा होता है कि इंसान बीमार हो जाता है और बाज़ार से किसी चीज़ के खरीदने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है और उसके अलावा और कोई जा नहीं सकता होता। जब कोई और अवेलेबिलिटी नहीं है, ठीक है? तो तब वो ज़रूरत या हाजत के लिए जाएगी। जब और किसी तरह से भी उस मसले का हल नहीं हो रहा या उस ज़रूरत का जो है वो मतलब कोई भी प्रोवाइड नहीं कर रहा, इवन इवन होना तो ये चाहिए कि जब कोई औरत ऐसी सिचुएशन में हो तो ये जो नेबर्स होते हैं, हमसाए या फिर अजीज़ व अकारब को इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि कोई ज़रूरत तो नहीं है उस बंदी की। और अगर ऐसा नहीं है कि पॉसिबिलिटी हो पा रही, तो दूसरी बात ये भी कि जब बीमारी होती है तो बीइंग ए पेशेंट भी हॉस्पिटल जाना पड़ता है। ठीक है? तो मना नहीं किया गया फिर उससे, ऐसी सिचुएशन में वो जा सकती है। अब जो मेन चीज जो है ना वो ये है कि खूबसूरत लिबास में उसने ड्रेसअप नहीं होना। ठीक है? खूबसूरत जो मलबूसात हैं उनको पहनने से वो इज्तनाब करेगी, बल्कि वो सिंपल एक सादा लिबास पहनेगी। जितनी भी खुशबू की इकसाम है, परफ्यूम्स वगैरह या इत्र वगैरह, उनसे वो इज्तनाब करेगी। हाँ, पीरियड से फारिग होने के बाद जो है वो खुशबू इस्तेमाल कर सकती है। इसी तरह से फिर गोल्ड है या सिल्वर है या डायमंड्स है, मतलब सोने चांदी हीरे और हर किस्म के जो जेवरात हैं उससे वो या कंगन वगैरह जो भी हैं वो कोशिश करे कि उन्हें पहनने से अवॉइड करे।
پھر یہ کہ سرما بھی سنگھار میں آتا ہے، تو سرمے کا استعمال بھی نہ کرے، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوگ بنانے والی کو ان کاموں سے منع فرمایا ہے۔ وہ جب چاہے پانی، صابن اور بیری کے پتوں سے غسل کر سکتی ہے۔ رشتہ دار ہوں یا غیر، ان سے جب چاہے بات کر سکتی ہے، اپنے محرموں کے ساتھ بیٹھ سکتی ہے، انہیں کھانا وغیرہ جو ہے وہ پیش کر سکتی ہے، اپنے گھر میں، گھر کے لان وغیرہ میں اور چھت پر دن رات جیسے چاہے کام کر سکتی ہے۔ اسی طرح گھر کے سب کام جیسے کہ اسٹیچنگ ہوتی ہے، کوکنگ ہوتی ہے یا ڈسٹنگ ہوتی ہے، جو بھی ڈیلی مطلب کہ واشنگ، تو کھانا کھانا پکانا، جو صفائی وغیرہ ہوتی ہے، اور یہ کپڑے دھونا، مطلب جو بھی گھر میں کام ریکوائرڈ ہیں وہ سارے کے سارے کام وہ کر سکتی ہے۔ جو کام سوگ نہ منانے والی کرتی ہے وہ سب یہ کام جو ہے اس کو الاؤ ہوں گے۔ اس طرح دیگر عورتوں کی طرح رات کے وقت وہ سفر بھی کر سکتی ہے، رات کے وقت خاص طور پہ مینشن کیا گیا ہے۔ اگر پاس کوئی غیر محرم نہ ہو تو پھر وہ اپنے مطلب سر سے کپڑا بھی ایون ہٹا سکتی ہے۔ تو بیوہ کا جو لباس ہے، گھر میں کام کاج کرتے وقت جو کپڑے وہ پہنتی ہیں وہی پہنے، جو یعنی کائنڈ آف ڈفرینٹ کلرز کے ہو سکتے ہیں، لیکن خوبصورت اور زیب و زینت سے جو بھرپور لباس ہوتا ہے، جو کہ اٹریکشن کا سورس ہوتا ہے، ایسا لباس جو کہ سٹرینجرز کو اٹریکٹ کرے یا فنکشنز میں یوزلی جو ہے وہ پہنا جاتا ہے، اس سے وہ اوائڈ کرے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح سے خوشبو کا استعمال جہاں تک ہے تو بیوہ عورت کے لیے درست نہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرمایا ہے۔ البتہ خوشبو اپنے بچوں یا مہمانوں کو پیش کرنے میں اس کے لیے کوئی حرج نہیں ہے، لیکن خود وہ اوائڈ کرے۔ اسی طرح ضرورت کے وقت سوگ منانے والی عورت کا غسل کرنا جائز ہے، چاہے وہ ہر روز روز وہ غسل لے، ہر روز وہ شاور لے، جمعہ کے دن لے یا کسی اور دن لے، کوئی پابندی نہیں ہے۔ غسل کے لیے وہ شیمپو وغیرہ استعمال کر سکتی ہے۔ عدت والی عورت کے لیے واجب ہے کہ حج کے لیے سفر نہ کرے، اس حالت میں اس پر حج لازم نہیں ہے۔ پھر گھر کی شفٹنگ اگر سپوز چل رہی ہو، تو جس عورت کا شوہر فوت ہو گیا ہے، اگر اسے دوران عدت کسی ضرورت سے دوسرے گھر منتقل ہونا پڑ رہا ہے، جیسے کہ سم ٹائم ظاہر سی بات ہے وہ بالکل اکیلی ہو گئی ہے، لونلینس فیل کرتی ہے، خوف محسوس ہوتا ہے، تو اس میں حرج کوئی نہیں ہے کہ جس گھر میں منتقل ہو رہی ہے اس میں بھی اگر رہے گی تو اس کی عدت مکمل ہو جائے گی۔ اسی طرح سے سیدہ ام عطیہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیوہ عورت سرما لگائے، نہ رنگا ہوا کپڑا پہنے اور نہ خوشبو استعمال کرے۔ اسے صحیح بخاری میں مینشن کیا گیا ہے۔ اب یتربصن بانفسہن کی جو ٹرم ہے اس آیت میں، اس سے مراد محض نکاح سے رکنا نہیں بلکہ زینت سے رکنا بھی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ جو آپ کے سامنے ٹرم ہم نے کی ہے، یہ 4 ماہ 10 دن سے پہلے جو پوائنٹ ہم نے جو ہے پڑھا ہے، اس کا مطلب صرف نکاح سے رکنا نہیں ہے بلکہ زینت اختیار کرنے سے رکنا بھی ہے۔ پھر ہے جی فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، ٹھیک، تو اس میں جو ہے عدت کے بعد بیوہ عورت اگر زینت اختیار کرے تو کوئی حرج نہیں۔ لائک عدت کے ٹائم پیریڈ میں پچھلا جو پوائنٹ ہے میں کلیئر کرتی جاؤں کہ یتربصن بانفسہن کا مطلب جو ہے محض نکاح سے رکنا نہیں ہے بلکہ زینت سے رکنا بھی ہے، لیکن جب عدت ختم ہو جائے گی، ٹھیک ہے، تو پھر وہ بیوہ عورت اگر زینت اختیار کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ فلا جناح علیکم، مطلب کہ ان کو پھر کوئی حرج نہیں ہے اس حوالے سے۔ عدت کے بعد اجازت اور مشاورت سے جو اس کے ولی ہیں کسی دوسری جگہ بھی اس کا نکاح کرنا چاہیں تو کوئی حرج نہیں ہے اس معاملے میں۔ ٹھیک ہے، تو بیوہ عورت کے بلکہ ولی پر واجب ہے کہ اس پر نظر رکھے اور جو جائز فعل ہوں وہ کرے عورت، اور اگر جو کچھ ایسے ناجائز فعل کر رہی ہے جو کہ نہیں کرنے والے ہیں تو ڈیورنگ عدت خاص طور پہ، تو ان کو چاہیے کہ وہ اسے منع کرے کہ ایسا نہ کرے۔ ولی اس فعل کی مطلب کرنے پر ہی مجبور کریں اس کو جو کہ جائز ہیں، واجب ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ساتھ میں جو ولی ہیں اس عورت کے ڈیورنگ عدت اس چیز کا خیال رکھیں کہ وہ خدا نخواستہ چونکہ تنہا ہے، اکیلی ہے، لونلینس میں ہے، ڈپریشن میں جا کے کوئی ایسی خدا نخواستہ غلطیاں نہ کر لے جو کہ عام طور پر ایکسپیکٹ نہیں کی جاتی ہیں عورتوں سے، لیکن پھر بھی
ہر عورت جو ہے اتنی مضبوط نہیں ہوتی ہر لحاظ سے، تو وہ ایسا کچھ کر نہ لیں، تو اس لیے ولی جو ہوتے ہیں، جیسے آپ سمجھنا بڑے ہیں اس فیملی کے، بزرگ ہیں یا جو بھی اس کے خیر خواہ ہیں، وہ اس کو گائیڈ ضرور کرے کہ تم سے یہ عمل سرزد ہو رہا ہے، یہ غلط ہے، اسے اوائڈ کرو۔ تو بس یہ ایک بات ہے کہ اچھائی کی طرف اس کو راغب رکھیں۔ فیما فعلنا فی انفسہن بالمعروف واللہ بما تعملون خبیر، اس میں یہی بات مینشن کی گئی ہے کہ وہ معروف طریقے سے رہیں اپنے نفسوں کے حوالے سے، کسی ایسے فعل کا ارتکاب نہ کریں جو کہ اسلام کے دائرے میں نہیں آتا، ٹھیک ہے؟ اور ایسے عمل اگر وہ کرتی ہے جو کہ اچھی ہیں تو ترغیب دلائیں مزید، اس میں کوئی حرج نہیں۔ اب جب وہ اس پوری آیت کا سناریو گزر گیا کہ جو ہے فوت ہو جاتے ہیں شوہر اور ان کی جو بیویاں ہیں وہ عدت جو ہے اس میں چلی جاتی ہیں، تو اپنے آپ کو روکے رکھیں کہ نکاح سے بھی زیب و زینت سے، اور اس کی مدت بھی بتا دی گئی کہ اتنی ہے، 4 مہینے 10 دن ہے، پھر وہ اپنی عدت کو پورا کر لیتی ہیں، تو اب کوئی گناہ نہیں ہے۔ کس بات پر گناہ نہیں ہے؟ عدت ختم ہو جانے کے بعد کہ وہ زیب و زینت بھی اختیار کر سکتی ہیں، اور اس کے ولی اگر چاہیں تو اچھے اور بھلے طریقے سے اس کا کہیں نکاح بھی کروا سکتے ہیں۔ واللہ بما تعملون خبیر۔ اب یہ ساری رولنگز جو ایکسپلین کر دی گئی، ٹائم پیریڈ کی، شوہر کا جو جانے کا صدمہ ہے وہ بھی، اس کے بعد پھر عدت کا ٹائم پیریڈ بھی ایکسپلین کر دیا گیا، اس کی رولنگز بھی بتا دی گئی، پھر اس کے بعد جو ہے کہ کیا اب عدت ختم ہو گئی ہے، اب آپ کو ایک عام بندی کی طرح رہنا ہے، اس میں جو ہے ولی اپنا رول پلے کریں گے یا نہیں کریں گے، اس عورت نے کیسا ٹائم پیریڈ گزارا، ہر ایک چیز کے لیے ولیوں کو بھی عورت کو بھی یہ بتا دیا گیا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہارے سارے اعمال کو پوری طرح جاننے والا ہے، تمہیں اس کی یا تو اس کا ریوارڈ ملے گا یا پھر تمہیں اس کی پنشمنٹ ملے گی، ٹھیک ہے؟ تو جب اللہ تعالیٰ نگران ہے تو وہ جزا بھی دے گا، اور اگر جو ہے اس کوئی غلط کام سرزد ہوئے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت معاف کرنے والی ہے، لیکن پھر سزا بھی پاسبل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ظاہری ہو یا باطنی، چھوٹے ہیں یا بڑے، سب کی خبر جو ہے، سب اعمال کی خبر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس محفوظ ہے، اور اس کے اکارڈنگ ہی پھر اس کا ریوارڈ ملے گا، یا تو پنشمنٹ یا پھر ریوارڈ، ٹھیک ہے؟ یا تو اجر ملے گا، سزا ملے گی، یا پھر جزا ملے گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے بیوہ عورت کو نکاح کرنے سے روکنے کے لیے ولیوں کو اپنی ذات کا شعور دلایا ہے۔ سم ٹائم ہوتا ہے نا کہ کوئی آگے بڑھ کے نکاح نہیں کرتا، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بتایا کہ میں خبیر ہوں، تمہارے اعمال سے باخبر ہوں، اس لیے ظلم سے بچ جاؤ۔ اگر عدت ختم ہونے کے بعد وہ نکاح کرنا چاہتی ہے تو روکو نہیں، پھر اس کو اچھے نائسلی ایکسیپٹیبل وے میں اس کے لیے ایک اچھا شوہر تلاش کرو، وہاں اس کی شادی کر دو۔ سم ٹائم خواتین کوئی ہوتی ہیں ایسی جو بہت ینگ ہوتی ہیں، آگے زندگی گزارنے کے لیے بڑی مشکلات، دشوار جو مشکلات کا جو ہے سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا بتایا ہے کہ کیا کرو، ہر کوئی، چاہے وہ عورت ہے چاہے اس کے ولی ہیں، سب کے سب لوگ اپنے اعمال درست کر لو، کیونکہ اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کی مکمل خبر رکھتا ہے۔